पंजाब काबीना ने बिजली बिलों में 14 रुपए रिलीफ की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत काबीना पंजाब का अहम इजलास आवाम को रिलीफ देने पर काबीना का वज़ीर आला को खराज तहसीन पेश किया। मरियम नवाज ने कहा, बिजली में रिलीफ आवाम पर एहसान नहीं, उनका हक है। लेस्को ने वज़ीर आला की हिदायत पर अमल दरामद शुरू कर दिया। पहले 4 बैचेस में बिजली सारिफिन को 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ मिल गया। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से बकिया रकम अदा कर दी गई। तहरीर बिलों पर दर्ज है। बिलों के साथ हुकूमत की जानिब से पम्फलेट भी तकसीम। हुकूमत की जानिब से बिजली के बिलों में आर्जी रिलीफ का मामला। लेस्को पर 6 लाख सार्फिन के बिलों की प्रिंटिंग दोबारा करने का इजाफी बोझ डाल दिया गया। ज़राए के मुताबिक दोबारा प्रिंटिंग से लाखों लेस्को रुपए के इजाफी अखराजात बर्दाश्त करना पड़े। पंजाब में पार्लिमानी सेक्रेटरीज का तकर्रुर। वज़ीर आला ने 25 पार्लिमानी सेक्रेटरीज की तकर्रुरी की मंजूरी दे दी। उसामा लगारी को महकमा ज़राअत, इफ्तिखार अहमद औकाफ मजहबी अमूर के पार्लिमानी सेक्रेटरी मुकर्रर। शेब अवैस बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, मंसूर आज़म एनर्जी, शहरियार मलिक एक्साइज, मलिक वहीद फूड के पार्लिमानी सेक्रेटरी मुकर्रर। बानी पीटीआई को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का नहीं, कैदियों का इलेक्शन लड़ना चाहिए। सजा याफ्ता शख्स का चांसलर का इलेक्शन लड़ना बाइस नदामत है। वज़ीर इत्तलाआत अज़मा बुखारी कहती हैं, सबसे ज़्यादा मगरिब को जानने वाले को आज मगरबी मीडिया डिसग्रेस का लक़ब दे रहा है। दहशत गर्दी के खात्मे और भाईचारे के फ़रोग़ के लिए करारदाद जमा। नून लीग की रुकने कमल लियाकत ने करारदाद जमा कराई। कहा कि ये ऐवान हर किस्म की दहशत गर्दी की भरपूर मज़म्मत करता है। बलोचिस्तान में दहशत गर्दी पूरी कौम को रंजीदा कर दिया है। 121वां नेशनल मैनेजमेंट कोर्स। पंजाब हुकूमत ने 8 सीनियर ब्यूरोक्रेट्स को ट्रेनिंग में शिरकत से रोक लिया। ट्रेनिंग में शमूलियत न करने से मुतालिक तहरीरी तौर पर आगाह कर दिया। तमाम अफसरान ने 4 माह की प्रमोशन ट्रेनिंग में शिरकत करना थी। वज़ीर आला केपी को पंजाब में सिक्योरिटी क्यों न मिली? खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने पंजाब हुकूमत को खत लिख दिया। खत के मतन के मुताबिक फैसलाबाद में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को सिक्योरिटी नहीं दी गई। मामला वज़ीर आला पंजाब के नोटिस में लाया जाए। तो अब मुझे बताएं, जो अभी नई हुकूमत आई, कभी उन्होंने बिलियन ट्रीज की बात की है कि हमारे ये प्रोजेक्ट्स और इसको आगे बढ़ाएंगे और दूसरे सूबों की पेशकश करें कि हम ऐसे करें? बिलियन ट्री छोड़ें, मुझे आप वो बताएं वो जंगलात किधर गए हैं? इलीगल जो है टिम्बर माफिया ने जिस तरीके से स्मगलिंग की है वहाँ पर, रोज़ाना सोशल मीडिया भी आपने देखा होगा। आप ये बात कर रहे हैं कि देखें 2013 में हमने एक पुरअमन सूबा खैबर पख्तूनख्वा इनके हवाले किया था। आज अगर सूबा बदअमन हो गया है तो किसकी वजह से हुआ? खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की रेट खत्म हो गई। 9 मई मुल्क दुश्मनी का वाक़या है जिस पर समझौता नहीं होना चाहिए। गवर्नर केपी के फैसल करीम कुंडी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, सूबे में दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी से गुजर रहा है। दूसरी जानिब फैसल करीम कुंडी और चौधरी एतजाज़ अहसन की मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। गवर्नर केपी के ने बीबी पाक दामन सलामुल्लाह अलैहा के मज़ार पर भी हाज़िरी दी। शेख इम्तियाज़ महमूद के खिलाफ दर्ज केसेस की तफसीलात फराहम की जाएँ। साइमा इम्तियाज़ ने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। मौक़िफ़ अपनाया है कि शोहर के खिलाफ केसेस और इंक्वायरीज़ की तफसीलात फराहम नहीं की जा रही। अदालत केसेस की तफसीलात फराहम करने का हुक्म दे। आज तो अब मैं ये कहूँगी कि ये 16 महीने से भी बात आगे बढ़ गई है, क्योंकि शायद ही मेरी रिहाई के बाद कोई ऐसा दिन हो कि मैं अपने घर रही हूँ, या तो मैं घर से बाहर रही या मैं अदालतों में अपनी बेल्स के लिए फिरती रही। बट मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, क्योंकि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है कि बेशक मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ, तो उसने इस सब्र का फल मुझे इस इज़्ज़त से दिया, इस इस्तकामत से दिया, इस साबित कदमी से दिया कि आज मैं अपनी पाकिस्तानी कौम के सामने सुरखरू हूँ।
عالیہ حمزہ کی سائبر دہشت گردی کے مقدمے میں 10 روز کی حفاظتی ضمانت منظور۔ ہائی کورٹ نے تحقیقاتی اداروں کو مزید کارروائی کے لیے قانونی دائرہ کار میں رہنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس باقر علی نقوی نے عالیہ حمزہ کے شوہر کی درخواست پر سماعت کی۔ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ قاسم علی کی بازیابی کے لیے درخواست پر سماعت کی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب پولیس سمیت فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے، کل جواب طلب کر لیا۔ درخواست گزار کی جانب سے ختیجہ صدیقی ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئیں۔ کہیں رم جھم، کہیں پھوار، کہیں بادل برسے موسلا دھار۔ شہر کے مختلف علاقوں میں پھر بادل برس پڑے۔ گلبرگ، جیل روڈ، کینال روڈ اور مسلم ٹاؤن میں تیز بارش۔ لکشمی چوک، پانی والا تالاب اور گڑی شاہوں میں بھی بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ نشیبی علاقے زیر آب۔ بارش کے باعث بجلی کا ترسیلی نظام بری طرح متاثر۔ لیسکو کے 46 فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ مختلف علاقوں میں بجلی کی بندش پر شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ لیسکو کی موسم کی خرابی کی پیش نظر لیسکو انتظامیہ کے معزز صارفین سے تعاون کی اپیل۔ ریلوے مغل پورہ ڈویژن میں گندگی کے ڈھیر، بدبو اور تعفن سے علاقہ مکینوں کی زندگی اجیرن بن گئی۔ ذرائع کے مطابق علاقے کو صاف کرنے کا ٹھیکہ 9 لاکھ روپے میں دیا گیا۔ ڈی ایم او آفس نے پوائنٹ کلیئر نہ ہونے کے باوجود بھی ٹھیکیدار کو جرمانہ نہیں کیا۔ شہر کی خوبصورتی بحال کرنے کا مشن۔ ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا مختلف علاقوں کا دورہ۔ ٹھوکر نے آسبیک، سمسانی روڈ اور جوہر ٹاؤن میں صفائی اور تجاوزات کا جائزہ لیا۔ سی ای او LWMC کو علاقے سے کوڑے کے ڈھیر اور تجاوزات کو فوری ہٹانے کا حکم دیا۔ شہر میں پارکنگ قوانین کی خلاف ورزی پر ٹیپا کا آپریشن۔ انفورسمنٹ ونگ نے گلبرگ زون میں 2 درجن سے زائد املاک کو سیل کر دیا۔ ڈائریکٹر پارکنگ اینڈ انفورسمنٹ 1 نے قیادت کی۔ املاک میں شو رومز، نجی دفاتر، فوڈ پوائنٹس اور کافی شاپ شامل۔ محکمہ ریلوے کا راولپنڈی سے کراچی کے لیے سر سید ایکسپریس چلانے کا فیصلہ۔ ٹرین کا باقاعدہ آغاز 1 ستمبر سے کیا جائے گا۔ سر سید ایکسپریس کراچی سے براستہ فیصل آباد راولپنڈی پہنچے گی۔ مہنگائی کا وار، سبزیوں اور پھلوں کی خریداری نے کیا خوار۔ سرکاری ریٹ لسٹ بھی نظر انداز۔ ادرک 570، لہسن 490، مٹر 300 اور میتھی 290 روپے کلو، خوبانی 400، انگور 370 اور انار 260 روپے کلو میں دستیاب۔ لاہوریوں کے معدے میں زہر گھونپنے کی کوشش ناکام۔ فوڈ اتھارٹی کا شریف پورہ میں جعلی کاربونیٹڈ ڈرنکس یونٹ پر چھاپہ مارا۔ 700 لیٹر جعلی محلول تلف کر دیا۔ 5 سلنڈر، 3 مشینیں اور 2 من چینی سمیت ممنوعہ اجزاء ضبط کر لی گئی۔ ملزم موت۔ امیر بلاج ٹیپو قتل کیس ملزم احسن شاہ کی جیل سے مبینہ آڈیو سامنے آ گئی۔ آڈیو میں پولیس آفیسر کے قتل کے لیے شوٹر کا بندوبست کروانے کا انکشاف۔ کہا پلان بنا لیا ہے، لڑکے بھی تیار ہیں۔ پولیس کے مطابق احسن شاہ نے جیل سے خاتون دوست کو فون کیا۔ تو ویسے بھی فنکار ہے، تو ویسے بھی فنکار ہے۔ سر جیل کا فنکار ہو گیا۔ میں نے ٹیم بڑی اچھی بنا لی۔ سب سے پہلے میں نے سوچا چلے نا 1 مہینے کے اندر ہی میں نے تحفہ دے دینا وہ آپ کو بڑا زبردست۔ لاہور چڑیا گھر کی جھیل کو ڈینگی مچھر سے پاک کرنے کا عزم۔ جھیل میں سینکڑوں ڈینگی کلر مچھلیاں چھوڑ دی گئی ہیں۔ مچھلیوں کے باعث جھیل کے پانی پر پیدا ہونے والی سبز کائی اور مچھروں کا خاتمہ ہوگا۔ رنگ برنگی مچھلیاں سیاحوں کی توجہ کا مرکز بن گئیں۔ اور چیمپئنز ون ڈے کا 5 ٹیموں کے سینٹرل کانٹریکٹ شدہ کھلاڑیوں کی ڈرافٹنگ مکمل ہو گئی۔ 5 ٹیموں کے بقیہ کھلاڑیوں کی ڈرافٹنگ آج ہونے کا امکان ہے۔ 150 کھلاڑیوں کا انتخاب کیا جائے گا۔ 5 ٹیموں کے مینٹورز کو ٹیمیں سونپ دی گئی ہیں۔